रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पिछले सबक में हमने पढ़ा कि मरगूब चीज़ों की मोहब्बत लोगों के दिलों में मुज़य्यन कर दी गई है, और फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने उसमें बहुत सारी मरगूब चीज़ें बताई, और फिर उसके बाद अहले ईमान को बताया कि तुम दुनियावी ये मज़कूरा जो चीजें बताई गई हैं, तुम इन्हीं इन्हीं में ही मुलव्विस होके मत रह जाना, इन्हीं में ही खोके मत रह जाना, बल्कि उस जन्नत की के लिए कोशिश करो कि जिसके नीचे नहरें बह रही होंगी, उसमें पाकीज़ा बीवियां होंगी, और इसमें इंसान जो चाहेगा वो करेगा। तो तुम वो उस जन्नत की कोशिश करो। और फिर उसके बाद मुत्तकीन का तस्करा किया गया, जो अल्लाह से डरने वाले हैं, उनकी सिफात, उनकी बहुत सारी सिफात उसमें बताई गई कि मुत्तकीन आखिर होते कौन हैं, और फिर यही लोग जो हैं वो जन्नत के मुस्तहिक होते हैं। आगे पढ़ते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व बिही नस्तईन। अल्लाह ताला फरमाते हैं, इन्नद दीना इंदल्लाहिल इस्लाम व मख्तलफ़ल्लज़ीना ऊतुल किताबा इल्ला मिन बादि मा जाअहुमुल इल्मु बग़यन बैनहुम व मन यकफ़ुर बिआयातिल्लाहि फ़इन्नल्लाहा सरीउल हिसाब। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि बेशक अल्लाह के नजदीक दीन इस्लाम ही है, यानी इस्लाम ही वो दीन है जिसकी दावत हर एक नबी ने अपने अपने दौर में दिया, जिसकी दावत और उसकी तालीम हर एक नबी ने अपने अपने दौर में दिया। हर नबी, जितने भी अंबिया आए हैं, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक, सबने दीन इस्लाम की दावत दी है। गर्चे सबकी शरीयतें अलग थी, लेकिन दीन सबका एक ही था, क्योंकि अल्लाह ताला को दीन इस्लाम ही महबूब है, और बेहतर दीन, सच्चा दीन, सही दीन सिर्फ इस्लाम ही है। अब उसके बाद, चूंकि इसकी कामिल शक्ल वही है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया के सामने पेश किया है, जिसमें तौहीद, रिसालत और आखिरत पर ईमान लाना है, जिस तरीके से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया है। सिर्फ ये अकीदा रख लेना कि अल्लाह पर ईमान ले आए, थोड़े बहुत नेक अमाल कर लिए, तो अब ये समझना कि इस्लाम है, या हम आखिरत में जन्नत के मुस्तहिक हो गए, नहीं। बल्कि दीन इस्लाम वो है, तौहीद वो है कि अल्लाह को एक माना जाए। अल्लाह को एक मानने के साथ साथ उसकी जात और सिफात में किसी को भी शरीक ना किया जाए, यानी कौल के साथ अमल भी जरूरी है। अगर हम अल्लाह को एक मानते हैं, तो फिर हम ये करके भी दिखाएं कि अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना करें, ना ही उसकी जात में, ना ही उसकी सिफात में। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समेत तमाम अंबिया पर ईमान लाना है, क्योंकि हमारा ईमान उस वक्त तक मुकम्मल हो ही नहीं सकता जब तक कि हम तमाम अंबिया पर ईमान ना लेकर आए। और उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत को तस्लीम करना है। ईमानियात के साथ साथ, उसके साथ वो अकायद और अमाल भी इख्तियार करने हैं जो कुरान और हदीस में बताए गए हैं, क्योंकि सच्चा दीन सिर्फ इस्लाम ही है। और इसके अलावा सूरह आल इमरान आयत नंबर 85 में, 85 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि वमन यब्तगि गैरल इस्लामी दीनन फलन युक़बला मिन्हु व हुवा फिल आखिरति मिनल खासिरीन, कि जो शख्स भी इस्लाम के अलावा कोई और दीन इख्तियार करता है, तो वो अल्लाह के नजदीक काबिल कबूल नहीं है, और ऐसा शख्स क्या है, फिल आखिरति मिनल खासिरीन, ऐसा शख्स आखिरत में सिर्फ खसारा, सिर्फ नुकसान उठाने वाला होगा। इसी तरीके से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत को भी, रसूल होने को भी हमें तस्लीम करना है। जैसा कि सूरह अल आराफ आयत नंबर 158 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, कुल या अय्युहन नासु इन्नी रसूलुल्लाहि इलैकुम जमीया, कि ए नबी आप कह दीजिए कि ए लोगो, मैं तुम सब की तरफ अल्लाह का रसूल हूँ। यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि ए नबी आप लोगों को बता दीजिए कि मैं अल्लाह की तरफ से तुम्हारा रसूल हूँ, मुझे अल्लाह ताला ने मबूस फरमाया है ताकि मैं तुम्हें हक और बातिल की चीजें बताऊं। और सूरह फुरकान आयत नंबर 1 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, तबारकल्लज़ी नज़्ज़ल फुरकान अला अब्दिही लियकून लिल आलमीन नज़ीरा, कि बरकतों वाली है वो जात जिसने अपने बंदे पर फुरकान नाजिल किया। फुरकान यानी कुरान करीम, जो हक और बातिल में फर्क करती है।
اس کو قرآن کا دوسرا نام فرقان بھی ہے، تاکہ وہ جہانوں والوں کا ڈرانے والا ہو۔ اسی طریقے سے صحیح مسلم کی حدیث سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، جو یہودی یا نصرانی میرے بارے میں سنے پھر مجھ پر ایمان لائے بغیر فوت ہو جائے تو وہ جہنمی ہے۔ یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ اب دنیا میں آ چکے ہیں، آپ اب کوئی بھی شخص وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو تسلیم نہ کرے، صرف وہی پہلے والے نبیوں کی رسالت کو تسلیم کرے۔ پہلے والے نبیوں کو تو ماننا ہے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ آخری نبی ہے، ان پر ایمان لانا ضروری ہے اگر ہمیں جنت میں جانا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید فرمایا کہ بُعِثْتُ إِلَى الْأَحْمَرِ وَالْأَسْوَدِ، کہ میں احمر اور اسود یعنی تمام انسانوں کے لیے نبی بنا کر بھیجا گیا ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کسی خطے، کسی علاقے، کسی شہر، کسی ملک، کسی دیش کے نبی نہیں تھے، بلکہ وہ پوری دنیا کے لیے نبی بنا کر بھیجے گئے تھے۔ اسی طریقے سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورہ انبیاء میں فرمایا اِنَّا أَرْسَلْنَاكَ رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ، اے نبی ہم نے آپ کو دنیا بھر کے لوگوں کے لیے، پوری دنیا کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ جس طریقے سے اللہ تعالیٰ پوری دنیا کا رب ہے، اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پوری دنیا کے لیے رحمت بن کر آئے ہیں۔ تو ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو تسلیم کرنا ہے اگر ہم نے جنت میں جانا ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں احمر اور اسود یعنی کالے، گورے، نیلے، پیلے، کسی بھی رنگ کا شخص ہو، کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہو، جب تک وہ مجھ پر ایمان نہیں لائے گا تب تک وہ جنت میں نہیں جا سکتا، اور ہر ایک کے لیے میں نبی بنا کر بھیجا گیا ہوں۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے زمانے میں تمام بادشاہوں اور سلطانوں کو خط بھیجا جس میں ان کو اسلام کی دعوت دی۔ آگے اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں اور اہل کتاب نے اپنے پاس علم آ جانے کے بعد آپس کی سرکشی اور حسد کی بنا پر ہی اختلاف کیا۔ یعنی اہل کتاب جانتے ہیں، یہود و نصارہ جانتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہی آخری نبی ہیں، لیکن محض غرور، نسلی غرور اور فخر اور اسی طریقے سے بغض، اناد، حسد کی وجہ سے انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو تسلیم نہیں کیا، حالانکہ ان کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے، وہ جانتے ہیں، بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہی ہمارے آخری نبی ہیں، لیکن محض نسلی غرور کی وجہ سے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو تسلیم نہیں کرتے ہیں۔ آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اور اللہ کی آیتوں کے ساتھ جو بھی کفر کرے، یہاں اللہ کی آیتوں سے مراد وہ آیات ہیں جو اسلام کے دین الہی ہونے پر دلالت کرتی ہیں، تو بلا شبہ اللہ اس کا جلد حساب لینے والا ہے۔ یعنی اگر اللہ تعالیٰ نے دنیا میں اس کی سزا نہیں دی تو آخرت میں تو ضرور اللہ تعالیٰ اس کی سزا دیں گے، اور پھر اس شخص سے اس کا حساب اور کتاب لیں گے۔ آگے اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں فَإِنْ حَاجُّوكَ فَقُلْ أَسْلَمْتُ وَجْهِيَ لِلَّهِ وَمَنِ اتَّبَعَنِي وَقُلْ لِلَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ وَالْأُمِّيِّينَ أَأَسْلَمْتُمْ فَإِنْ أَسْلَمُوا فَقَدِ اهْتَدَوْا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں پھر بھی اگر یہ آپ سے جھگڑے تو آپ کہہ دیں کہ میں اور میرے تابعداروں نے اللہ کی اطاعت میں اپنا چہرہ مطیع کر دیا، اور اہل کتاب سے اور ان پڑھ لوگوں سے کہہ دیجئے کہ کیا تم بھی اطاعت کرتے ہو؟ بس اگر یہ بھی تابعدار بن جائیں تو یقیناً ہدایت والے ہیں، اور اگر یہ روگردانی کرے تو آپ پر صرف پہنچا دینا ہے، اور اللہ بندوں کو خوب دیکھ بھال رہا ہے۔ اس آیت میں ان پڑھ سے مراد مشرکین عرب ہیں، جو کہ اہل کتاب کے مقابلے میں بالعموم ان پڑھ تھے، جاہل تھے۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے نبی آپ کا کام ہے دین کی دعوت دینا، آپ کا کام ہے دین پہنچانا، لوگوں تک بتانا دین کو۔ تو آپ سے اگر آپ لوگوں کو بتاتے ہیں اور لوگ آپ سے جھگڑا کرتے ہیں اس کے متعلق، تو آپ کہہ دیجئے کہ میں اور میرے ماننے والوں نے، میرے تابعداروں نے، ہم سب نے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف رجوع کر لیا ہے، ہم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو ہی اپنا رب مانتے ہیں، اور اگر تم بھی ہماری بات مانتے ہو اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی اطاعت کرتے ہو تو پھر تم راہ ہدایت پر ہو، اور اگر یہ اے نبی اگر یہ نہیں مانتے ہیں، یہ اسلام قبول نہیں کرتے ہیں، تو آپ کا کام ہے صرف بتا دینا، ہدایت دینا تو میرا کام ہے۔
यानी आपका काम है पहुंचा देना। एक जगह सूरह गाशिया में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, लस्त अलैहिम बिमुसैतिर, ऐ नबी हमने आपको दरोगा बनाकर नहीं भेजा है, आपका काम है सिर्फ बताना, हिदायत देना तो हमारा काम है। हम जिसको चाहेंगे हिदायत देंगे, जिसको चाहेंगे राह रास्त पर लाएंगे। इंसान कोशिश तो करके देखे, फिर उसके बाद देखे कि अल्लाह ताला उसको कैसे हिदायत देते हैं। तो यहाँ पर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर वो इस बात को, आपकी बात को मान लेते हैं तो वो हिदायत पर हैं, और अगर वो उसे गुरेज करते हैं, उस बात को नहीं मानते हैं, तो फिर ऐ नबी आपका काम है सिर्फ पहुंचा देना। और उसके बाद अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह बंदों को खूब देखभाल रहा है। अल्लाह बंदों को खूब देखभाल रहा, मतलब अल्लाह ताला अपने बंदों की एक एक हरकत पर नजर रखता है। उसके लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपने दो फरिश्ते मुकर्रर कर दिए हैं, करामन कातिबीन, जो इंसान के कंधों पे बैठे हुए हैं और वो हर वक्त लिखते रहते हैं। इंसान जो कुछ भी बोलता है, जो कुछ भी कहता है, करता है, फरिश्ते उसको अपनी किताब में लिखते रहते हैं, ताकि रोजे कयामत अगर इंसान झूठ बोले तो वो उसको बतौर प्रूफ दिखा सके। तो इसलिए अल्लाह ताला, चूंकि अल्लाह ताला की सिफत है कि वो लतीफुल खबीर है, वो बारीक भी बाखबर है, उसको एक एक चीज की अपने बंदे की खबर है, वो अपने बंदे से गाफिल नहीं है। तो अल्लाह ताला अपने बंदों को देख रहा है। आखिर में अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें हिदायत का रास्ता अपनाने की तौफीक अता फरमाए, और हमारा शुमार नेकुकार लोगों में करे, और हमें ज़ालिमीन और मुकज़्ज़िबीन में शामिल ना करे। आमीन। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।